बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। इस वक्त पूरे पाकिस्तान की नजरें लाहौर के हल्का NA 122 पे लगी हुई हैं, जहां पे के जिमनी इलेक्शन हो रहा है कौमी असम्बली के हल्के के लिए। तो आज का ये जो प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम में हम NA 122 में जो 3 बड़े उम्मीदवार हैं उनसे बातचीत करेंगे। 2 बड़े उम्मीदवार हैं, सरदार अय्याज सादिक और अलीम खान साहब, और एक तीसरे उम्मीदवार हैं बैरिस्टर आमिर हसन, उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से, उनसे भी हम बात करेंगे। अब आप सोच रहे हो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार से क्यों बात की जाए, क्योंकि आम ख्याल यह है कि अब पीपल्स पार्टी जो है वो इस हल्के में इतनी मजबूत नहीं है। वजह इसकी यह है कि ये जो हल्का है जो इस वक्त NA 122 है, ये 1970 में ये NA 60 था, और फिर 1970 में ये NA 85 बन गया, और उसके बाद फिर ये NA 94 भी बना, फिर ये तकसीम हो गया 94 में, 95 में, और यहां से जुल्फकार अली भुट्टो साहब इलेक्शन जीते, यहां से मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने 1988 में इलेक्शन जीता। फिर इसी हल्के से एक पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे बाबा सोशलिज्म शेख मोहम्मद रशीद, वो भी जीते, जो साइकिल पे कैंपेन किया करते थे। तो एक जमाने में ये हल्का पीपल्स पार्टी का गढ़ था, लेकिन ग्रेजुअली वक्त गुजरने के साथ साथ पीपल्स पार्टी इस हल्के से हारना शुरू हो गई। 2 दफा इस हल्के से साबिक गवर्नर पंजाब सलमान तासीर साहब ने भी इलेक्शन लड़ा, और एक मरतबा उन्होंने 51,000 वोट हासिल किए, और दूसरी मरतबा उन्होंने 47,000 वोट हासिल किए, लेकिन दोनों मरतबा वो चंद हजार के फर्क से हार गए। तो यहां पर पीपल्स पार्टी के पास 40-50 हजार वोट किसी जमाने में थे, 1970 से लेके और 1993 तक ये वोट जो है पीपल्स पार्टी को पड़ते थे, लेकिन अब ये वोट पीपल्स पार्टी को क्यों नहीं पड़ रहे। तो ये भी इसकी एक डायमेंशन है। इसलिए हम सरदार अय्याज सादिक साहब से भी बात करेंगे, हम अलीम खान साहब से भी बात करेंगे, और जो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं बैरिस्टर आमिर हसन, उनके साथ भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जनाब अलीम खान साहब से। अस्सलाम वालेकुम अलीम खान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। अलीम खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपनी बहुत ही बिजी इलेक्शन कैंपेन में से हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो जरा ये बताएं कि ये तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं, ये प्रेस कॉन्फ्रेंसें कर रहे हैं, मुख्तलिफ छोटी छोटी पार्टियों के सरबराहों को अपने साथ बिठा के तो उनकी तरफ से हमायत का ऐलान करवा रहे हैं। तो आप समझते हैं कि ये इलेक्शन जो है, इसमें ये जो छोटी छोटी पार्टियां हैं, इनकी भी कोई बहुत अहमियत है? हामिद भाई, आपका शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं समझता हूं कि जो जब इलेक्शन कैंपेन स्टार्ट हुई थी तो नून वालों का ख्याल था कि शायद ये इनके लिए बहुत कोई आसान सा मार्क है, और ये शायद इनको तो शायद पता भी नहीं लगेगा, और पता नहीं, कोई कहता था 40,000 से जीत रहा है, कोई कहता था 50,000 से जीत रहा हूँ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है, जैसे जैसे कैंपेन बढ़ती गई, जैसे जैसे अपना रियलिटी पे वापस आए, जब उन्होंने आके हल्के के हालात देखे और पॉपुलैरिटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेक की, अब मेरे ख्याल में पैनिक है इस वक्त, बहुत आप देखें पैनिक की स्टेज है। हमारा एक कारकुन जो है वो रात 11 बजे से मिसिंग था। हमारा कारकुन जो है उसका नाम मोहम्मद अकबर था, और वो पीर गाजी रोड से उसका ताल्लुक था, और रात को हमारे जलसे पे वो मौजूद था। उसने हमारा दफ्तर खोला हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दफ्तर खोला हुआ है, और पिछले पैनल में हमारा वो काउंसलर का उम्मीदवार भी था। इस दफा उसने टिकट नहीं ली, लेकिन जब आज से साल पहले टिकटें फाइनल हो रही थी तो हमारे काउंसलर का वो उम्मीदवार भी था, और उसका दफ्तर है इस वक्त हमारे पीर गाजी रोड के ऊपर। उसकी लाश मिली है आज, और वो रात से मिसिंग था। और ये मामला जो है इनके लिए मेरे ख्याल में ये अब इसको किसी और लेवल पे लेके जाना चाह रहे हैं। ये इसको सिर्फ सियासी मार्का नहीं रखना चाह रहे, इनके लिए शायद ये जिंदगी मौत का मसला बन गया। अलीम खान साहब, आपका तो ख्याल है कि ये जो आपका कारकुन जो मारा गया है, ये इसका इल्जाम आप हुकूमत पे लगा रहे हैं? हामिद भाई, रात को हमारे जलसे पे ये लड़का मौजूद था। 11 बजे से, रात से जब जलसा खत्म हुआ उसके बाद से ये लड़का मिसिंग था, और वो पूरी मुकम्मल तशद्दुद से उसकी हलाकत हुई है। उसकी हलाकत के उसका तो चेहरा मसख हो चुका है, उसकी सारे जिस्म के ऊपर बुरी तरह निशानात हैं। अगर आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि किस तरीके से उसकी लाश जो है इस वक्त वो उन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर भी चलाई हुई है। मुझे तो वहां से अभी पता लगा है, थोड़ी देर पहले ही मेरे तक इतला मिली है,
اور وہ لڑکا جو ہے وہ رات کو ہمارے ساتھ تھا, ہمارا کارکن ہے, ہمارا دفتر اس نے کھولا ہوا ہے, ہمارے ساتھ کل ریلی میں شامل تھا, ہمارے ساتھ دفاتر کی اوپننگ میں شامل تھا وہ بچہ. انہوں نے یہ پورے کا پورا ایک لڑائی, ایک گھمسان کی لڑائی ہو رہی ہے یہاں پہ اس وقت ہمارے NA 122 میں, کیونکہ ان کو اپنی شکست نظر آنی شروع ہوئی ہے. 3-4 دن ہو گئے ہیں, یہ پینک میں چلے گئے ہیں. ان کو یقین نہیں آ رہا کہ ان سے لاہور جو ہے وہ ان کے ہاتھ سے نکل رہا ہے, بیکاز آپ کو پتا ہے کہ حامد بھائی یہ تو تخت لاہور کے اوپر ہی تو یہ ساری بادشاہت قائم ہے, اور اگر لاہور ہی ہل گیا نیچے سے تو اس پورے کا پورا جو تخت ہے وہ تو دھڑام سے نیچے گر جائے گا. اچھا, اب یہ بتائیں کہ یہ جو NA 122 ہے, یہاں پر جو بڑے بڑے لیڈر خطاب کر رہے ہیں وہ بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں, قومی مسائل کی بات کر رہے ہیں, لیکن جو NA 122 کے جو لوگ ہیں ان کے مسائل کی بہت کم بات ہو رہی ہے. تو NA 122 کا بڑا مسئلہ کیا ہے؟ وہ کل میں نے دیکھے ہیں جی, وہ آپ نے بھی شاید فوٹیج دیکھی ہوگی, وہ عابد شیر علی صاحب کل جو تقریر کر رہے تھے اور جس انداز میں کر رہے تھے, وہ واقعی ہماری یہ جو حلقے کی عوام ہے اس کو انٹرٹینمنٹ کی بہت ضرورت تھی حامد بھائی, اور میں عابد شیر علی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ ان کی حرکتیں جو ہیں وہ واقعی سٹیج ڈرامے والی لگ رہی ہیں, اور وہ لگ رہا ہے کہ فیصل آباد سے خاص طور پہ ٹریننگ لے کے آئے ہیں اور ہمارے حلقے کی عوام کو انٹرٹین کر رہے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ اور بھی اس طرح کے جو ان کے انٹرٹینرز ہیں وہ آئیں, تشریف لائیں, جنہوں نے اپنے سٹیج ڈراموں پہ شاید کام نہیں مل رہا وہ آئیں اور ہمارے حلقے کی عوام ہے اس کو انٹرٹین کریں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کے آنے سے ہمارے حلقے کی عوام کو کوئی اثر ہو رہا ہے, جی بہت اچھا اثر ہو رہا ہے. میرے خیال میں جو شکست جو ہے اگر وہ 20,000 سے ہونی تھی, انشاءاللہ تعالی ان حرکتوں سے 30,000 سے ہوگی اور 30 والی 40 سے ہوگی. جہاں تک میرے حلقے کے مسائل کا تعلق ہے, NA 122 میں PP 147 اور 148 دو پروونشل اسمبلی کی سیٹس ہیں. 147 سے میں MP رہا ہوں 2003 سے لے کے 2007 تک, وہاں سے میں صوبائی وزیر تھا. میں نے اس حلقے میں حامد بھائی کوئی 3 سے 4 ارب روپے کے کام کروائے ہیں. میں نے وہاں پہ کوئی ایسی گلی, کوئی ایسی نکر نہیں ہے جہاں پہ آپ کو میرے نام کی تختی نظر نہیں آتی. یہ حلقہ جو تھا یہ بہت ہی بیکورڈ ہے. اگر آپ اس علاقے میں کبھی آ کے دیکھیں, ہمارے علاقوں میں ایسے جگہ ہیں جہاں پہ سورج کی لائٹ بھی نہیں پہنچتی, اتنی تاریک گلیاں ہیں, اور یہاں پہ بچے جو ہیں ان کے ہاتھ اور پاؤں کی جو ہڈیاں ہیں وہ ٹیڑھی ہوئی ہیں کیونکہ ان کو سن لائٹ نہیں پہنچتی. یہاں پہ دم گھٹتا ہے, یہاں پہ پینے کا 80% لوگ جو ہیں وہ گندا پانی پی رہے ہیں. یہاں پہ سارے کا سارا جو پانی ہے وہ سیور کے پانی کے ساتھ ملا ہوا ہے, اور تمام لوگ جو ہیں وہ ہیپیٹائٹس کا شکار ہو رہے ہیں. بہت برے حالات ہیں. سیور کا مسئلہ بہت بڑا ہے, ہمارا واٹر سپلائی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. ایک منٹ اگر میں آپ کو روکوں یہاں پہ بطور MP علیم خان صاحب, میں بہت ہی پریشان ہو گیا ہوں کہ یہ سن کے کہ NA 122 کے جو 80% لوگ ہیں ان کو پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے. تو جب آپ یہاں پہ وزیر تھے, MP تھے, تو آپ نے کچھ نہیں کیا؟ جی میں تو یہ بتانے لگا ہوں, ہمارے پاس تقریباً کوئی 2 ارب روپے کے کام ہیں. میں نے اس کی ساری تفصیل بھی منگوائی ہوئی ہیں جو میں نے اپنے حلقے میں کروائی ہیں. اس میں سے تقریباً 44-45 کروڑ روپے کا کام جو ہے وہ میں نے صرف واٹر سپلائی میں کروایا, اور اس کے علاوہ جو روڈ انفراسٹرکچر کا ہے تقریباً 1.25 ارب روپے کا کام جو ہے وہ روڈ انفراسٹرکچر میں ہوا ہے. یہاں پہ میں نے اپنے دور میں ایک میاں میر ہاسپٹل بنوایا جو اس علاقے کا ایک درینہ مطالبہ تھا, لیکن بدقسمتی یہ ہے حامد بھائی کہ پچھلے 4 سال سے وہ ہاسپٹل مکمل ہو چکا ہے. اس حکومت نے اس کا افتتاح نہیں کیا کیونکہ اس کے اوپر علیم خان کی تختی لگی ہوئی ہے. 130 بیڈ کا یہ ہاسپٹل ہے جو میاں میر دربار کے بالکل ساتھ واقع ہے, اور یہ اوقاف کی زمین تھی. میں نے یہ اس وقت تقریباً 50 کروڑ روپے کی لاگت سے یہ ہاسپٹل شروع کروایا تھا. 4 سال ہوئے ہیں, یہ مکمل ہو چکا ہے پر شروع نہیں کیا جا رہا. اتنی زیادتی کر رہے ہیں, اس حلقے کی عوام کے ساتھ اتنا ستیلا پن ہو رہا ہے. 12.5 سال سے یہ جو سردار صاحب ہیں یہ یہاں کے MNA ہیں, ایک مجھے کوئی پروجیکٹ بتا دیں سردار صاحب, کوئی اسکول بنوایا ہو, کوئی کالج بنوایا ہو, کوئی ہاسپٹل بنوایا ہو, کوئی میگا پروجیکٹ, کوئی چھوٹا پروجیکٹ, کوئی ایک کام تو بتائیں جو انہوں نے NA 122 کے لیے کیا. ایک کام نہیں کیا انہوں نے یہاں پہ. اب وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سپیکر بن کے یا چیئرمین سٹینڈنگ کمیٹی فار ریلویز بن کے عوام میں پاپولر ہوئے. عوام تو یہاں کی اپنے جو مسائل ہیں ان کا حل چاہتی ہے. اچھا ٹھیک ہے, لوگ یہ چاہتے ہیں لیکن ایک سوال ہے, دکھ درد میں ان کا مداوا بنے. ایک سوال ہے جی, ایک کیا یہ درست ہے کہ نہ تو سردار ریاض صادق اور نہ ہی آپ دونوں اس حلقے میں نہیں رہتے, آپ دونوں کہیں اور رہتے ہیں لیکن الیکشن 122 سے لڑ رہے ہیں آپ؟ جی میں بالکل اس حلقے میں نہیں رہتا.
सरदार एयाज सादिक साहब भी इस हल्के में नहीं रहते, लेकिन देखें जब मैं इस हल्के में नहीं भी था, मैंने इस हल्के की एक एक गली में काम करवाए हैं। मैं चाहूंगा, मैं गुजारिश करूंगा हामिद भाई कि आप इलेक्शन से पहले एक दफा आके अपना एक प्रोग्राम खुद जाएं, इस हल्के में जाएं, अवाम से पूछें अवाम की राय क्या है। अवाम वाकई समझती है कि सरदार साहब ने काम करवाया या अलीम खान ने काम करवाया, और अगर हल्के की अवाम समझे कि सरदार एयाज ने काम करवाया, मैं आपको कहूंगा कि मैं खुद भी ड्रॉ होने के लिए तैयार हूं। अच्छा, इसका मतलब है इस हल्के के साथ अगर अलीम खान साहब मुझे कह रहे हैं कि खुद आओ और यानी 122 में आके फिरो, तो वाकई फिर इसका मतलब ये है कि आपको बहुत ज्यादा एतमाद है। लेकिन एक ये भी बताएं बात कि ये जो इलेक्शन कमीशन का ज़ाब्ता अखलाक है, इस ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी के हवाले से इल्जामात आप पे भी लगाए जा रहे हैं, एयाज सादिक साहब पे भी लगाए जा रहे हैं, इसमें कितनी सदाकत है? देखिए जी हामिद भाई, मैं तो इसमें बड़ा क्लियर हूं। मुझे तो बड़ा अजीब सी बात लगती है, तमाम कुव्वतें इस वक्त जो सूबाई हुकूमत है और वफाकी हुकूमत है वो मिलकर मेरे खिलाफ इलेक्शन लड़ रही है। मैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं वो अपने दोस्तों पे और अपने कारकुनों के ऊपर उनके वसाइल के साथ मिलकर इलेक्शन लड़े हैं। फॉर्चुनेटली मेरे लिए फायदा ये हुआ कि मेरे हल्के में भी चूंकि बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं और बल्दियाती इलेक्शन के लिए तमाम गहमा गहमी जो है वो शुरू हो चुकी है। हमारे चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, काउंसलर हजरात जो हैं वो इसके लिए अपनी एक्टिविटी भी साथ ही स्टार्ट किए हैं। मेरा ज़िमनी इलेक्शन और उनका इलेक्शन बिल्कुल साथ साथ आ गए हैं। तो हमारी यूनियन काउंसिल लेवल पे अगर आप मेरे बोर्ड देखेंगे, मेरे आप पम्फलेट्स देखेंगे, मेरे आप बैनर्स देखेंगे, तो उसमें आपको वो यूनियन काउंसिल के चेयरमैन की तस्वीर भी नजर आएगी, उसमें हमारे काउंसलर की तस्वीर भी नजर आएगी। वो सारे अपनी अपनी कैंपेन भी साथ कर रहे हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज ये इलेक्शन जी जाती है 11 अक्टूबर को, तो इंशाअल्लाह ताला उसके बाद जो बल्दियाती इलेक्शन है उसमें हमें बहुत बड़ा एज हासिल हो जाएगा। इसलिए इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरी की पूरी मिल के हल्के में मेरा इलेक्शन लड़ रही है। सिर्फ हल्के की आवाम नहीं लड़ी, बल्कि तहरीक इंसाफ जो पूरे लाहौर में है वो भी यहाँ पे आई हुई है, और वो भी दिन रात जो है इसके लिए मेहनत कर रही है। वो जो आपकी तस्वीर के साथ जनरल राहील शरीफ की तस्वीर थी, वो भी आपने नहीं लगाई, आपके सपोर्टर्स ने लगाई थी? जी, मैंने तो उसके लिए वो सारा वो बल्कि भिजवा भी दिया था। ये सिर्फ मेरी तस्वीर नहीं लगी हुई, यहाँ पे बेशुमार ऐसे बैनर्स हैं जिनके ऊपर PMLN वालों की तस्वीर के साथ भी जनरल साहब की तस्वीर लगी हुई है। अच्छा। हामिद भाई, हुआ यह था कि जब 6 सितंबर आया, 6 सितंबर के लिए हमने एक रैली अनाउंस की, और वो जो रैली थी वो PP 148 में और 147 में निकलनी थी। 148 में भी लोग उसमें शामिल हुए, 147 में भी शामिल हुए, और वो तमाम वो लोग थे जो काउंसलर हैं, चेयरमैन हैं, वाइस चेयरमैन हैं, हमारे कारकुनान हैं। जब वो उसमें निकले तो उन्होंने पाक फौज के बैनर्स भी लगाए, पाक फौज के लिए उन्होंने पम्फलेट भी उठाए, उन्होंने पाक फौज के हक में नारे भी लगाए। अब अगर उसके अंदर किसी दोस्त ने हमारा जो सिपा सलार है पाकिस्तान का, अगर उसकी तस्वीर लगा दी, इतनी बड़ी इन्होंने सोचा कि शायद पता नहीं कितनी बड़ी इसके अंदर कोई जो है वो साजिश थी। वो लोग जिन्होंने वो तस्वीर लगाई उनकी अपनी तस्वीरें भी उसमें साथ लगी हुई हैं, और मेरी आपसे गुजारिश होगी कि उन काउंसलर्स को या उन चेयरमैन को खुद फोन करके पूछ लें कि इसके पीछे कितनी को साजिश थी। अच्छा। अगर लोग हमारी फौज के साथ खुश हैं या फौज की इकदामात को आज काबिल तहसीन समझते हैं और उन्होंने हमारे सिपा सलार की तस्वीर उसमें लगा दी, तो इसमें कोई साजिश नहीं, ये सिर्फ फौज से मोहब्बत थी और उसका इजहार था, और इसमें कोई इतना बड़ा, कोई मेरे ख्याल में कोई इतना बड़ा स्कैंडल नहीं है। ना ही मैंने नून वालों पे एतराज किया, मुझे नहीं, मैंने कभी नहीं कहा कि नून वालों की जो तस्वीरें हैं उसके अंदर वो एयाज सादिक साहब या मोहसिन लतीफ साहब ने कोई साजिश के तहत वो तस्वीरें लगाई। मैं कतई तौर पे इसको गलत समझता हूं। लोगों ने अपनी मोहब्बत जो फौज से है उसके अंदर उनकी तस्वीरें लगाई, और शोहदा की भी लगाई और अपने सिपा सलार की भी लगाई। अच्छा, अब एक और सवाल जो है वो भाभी के बारे में है, और ये सवाल जो है मैं इसलिए पूछ रहा हूं कि तहरीक इंसाफ के बहुत से सपोर्टर्स और वोटर्स भी चाहते हैं कि उनको भी इसका पता चले। आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले इमरान खान साहब ने ये ऐलान किया था कि रेहाम खान साहबा जो है वो अब सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेंगी, लेकिन अब जो आपकी इलेक्शन कैंपेन है 122 की, उसमें इमरान खान साहब के साथ साथ आपकी भाभी भी साथ ही नजर आ रही हैं, रेहाम खान साहबा भी नजर आ रही हैं साथ। तो क्या इसकी वजह यह है कि रेहाम खान साहबा और मिसेस अलीम खान साहब के बहुत करीबी दोस्ताना ताल्लुकात हैं, और वो जो दोस्ती है उसकी वजह से भाभी पर पाबंदी खत्म करवा दी है, तो ये पाबंदी खत्म करवाने का क्रेडिट आप लेंगे? नहीं, मैं समझता हूँ हामिद भाई, देखें वो मेरी बहन भी हैं, मेरी भाभी भी हैं जी, और मेरी दोनों बहनें और मेरी बेगम और मेरी जितनी
رشتہ دار ہیں, میری تمام بہنیں, وہ سب اس وقت کیمپین کر رہی جی. ہیں. اور اگر میری بہنیں اور میری بھابیاں اس میں کیمپین کر رہی ہیں تو یہ میرے خیال میں اس میں کوئی برائی نہیں. میری ساری فیملی جاتی ہے, جب وہ جا کے لوگوں سے ڈور ٹو ڈور جا کے ووٹ مانگتی ہیں, ہمارے حلقے کی ماؤں سے بہنوں سے ووٹ مانگتی ہیں, تو اس کا بڑا اثر ہوتا ہے. لوگ اس کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں, اس بات کو پسند کرتے ہیں. جی. اور اگر میری بہن جو ہیں اور میری بھابھی جو ہیں ریحام خان, اگر وہ بھی میرے لیے جا کے ڈور ٹو ڈور ووٹ مانگے, یا ہماری کسی محفل میلاد میں چلی جائیں, یا وہ میرے لیے جا کے کسی فنکشن کو اٹینڈ کر لیں, میرا نہیں خیال اس میں کوئی برائی ہے. انہوں نے نہ ہی کوئی ایسا سیاسی جلسہ کیا ہے, نہ ہی کوئی ایسی سیاسی کارنر میٹنگ کی صدارت کی ہے. انہوں نے جو ہمارے حلقے کے لوگ ہیں, اگر ان کے پاس وہ جائیں اور ان کے جا کے بطور میری بہن اور میری بھابھی جا کے ووٹ مانگیں, تو میرا خیال میں اس میں تو کوئی برائی نہیں ہونی چاہیے. اچھا, ایک یہ بتائیں سوال کہ عمران خان صاحب بڑے بھرپور طریقے سے آپ کی مہم میں حصہ لے رہے ہیں, لیکن دوسری طرف نواز شریف صاحب جو ہیں ان پر پابندی ہے, وہ حصہ نہیں لے پا رہے. آپ کا یہ نہیں خیال کہ اگر عمران خان صاحب حصہ لے رہے ہیں تو نواز شریف صاحب کو بھی اجازت مل جانی چاہیے, وہ بھی آ کے ایک دل سے آپ کے خلاف کر لیں؟ دیکھیں جی, آئینی طور پہ اس پہ کیا پابندی ہے مجھے تو نہیں پتا جی, لیکن میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ بطور سیاسی ورکر ہر ایک کو کھلی آزادی ہونی چاہیے. سارے لیڈرز آئیں, اپنی اپنی کیمپین کریں. میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھی چاہتا ہوں کہ وہ بھی آئیں, وہ بھی کیمپین کریں. وزیر اعظم صاحب آئیں, وہ بھی کیمپین کریں. جتنے وزیر آئے ہوئے ہیں میں ان کو ویلکم کرتا ہوں, اور کوئی وزیر اگر 2-4 باقی بچ گئے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی آئیں اور اس حلقے میں آ کے کیمپین کریں. لوگوں کی اصلیت تو دیکھیں, لوگ بیچاروں کے ساتھ اس حلقے میں ہو کیا رہا ہے. لاہور کا دل ہے حامد بھائی یہ حلقہ NA 122. تمام لاہور کے جو مین ایریاز ہیں وہ اس حلقے میں ہیں, لیکن اس حلقے میں جو عوام کی حالت ہے, یہ جب تک بڑے بڑے وزراء آئیں گے نہیں, وزیر اعلیٰ آئیں گے نہیں, وزیر اعظم آئیں گے نہیں, ان کو تو اندازہ ہی نہیں ہوگا کہ اس حلقے میں عوام بیچارے کس طرح رہ رہے ہیں, لوگوں کے مسائل کیا ہیں. میں تو چاہتا ہوں آئیں ذرا, یہ جا کے لوگوں سے جب ووٹ مانگیں گے تو ان کو اندازہ ہوگا کہ عوام ان کے ساتھ کتنی محبت کرتی ہے, اور عوام ان کو محبت کا جو اظہار ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی کیمپین میں بھی کر رہی ہے. جب یہ ڈور ٹو ڈور جاتے ہیں اور جو آگے سے ان کو سننی پڑتی ہے, آپ حامد بھائی امیجن کریں کہ آپ ایک حلقے میں سے 12 سال MNA رہے ہوں یا 12 سال MP رہے ہوں, اور اس حلقے میں آپ نے کوئی کام نہ کیا اور لوگوں کے دکھ درد میں شامل نہ رہے ہوں. جب 12.5 سال بعد آپ ان لوگوں کا جا کے دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو آگے سے آپ کو پھولوں کے ہار پہنائیں گے, وہ کیا کہیں گے آپ کو آگے سے. تو یہ میں تو چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم بھی آئیں, وہ بھی ڈور ٹو ڈور جائیں, وزیر اعلیٰ آئیں, وہ بھی ڈور ٹو ڈور جائیں, اور عوام سے سنیں کہ ان کے مسائل کیا ہیں, اور عوام سے سنیں کہ وہ ان سے کتنی محبت کر رہی ہے. اور انشاءاللہ میرے خیال میں اس کے بعد اگلے دن سے نہ کوئی وزیر آئے گا اور نہ وزیر اعلیٰ اور نہ وزیر اعظم. بہت بہت شکریہ علیم خان صاحب, آپ ہمارے ساتھ بات چیت کر رہے تھے. ناظرین, یہاں پر ہم ایک بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد ہم مسلم لیگ نون کے امیدوار سردار ایاز صادق سے بات کریں گے. بل کا تو وائف نے لگا دیا, خوشیوں کا ریمائنڈر کون لگائے گا؟ اس لیے یاد سے اسٹیٹ لائف پالیسی بحال کروا لیں, کیونکہ آخری چند دن باقی ہیں. اگر آپ کی پالیسی 2010 سے لیپس ہو چکی ہے تو 31 اکتوبر 2015 تک اسے بحال کروائیں, اور لیٹ فیس کی مکمل معافی کے ساتھ ساتھ پالیسی کے آغاز سے لے کے اب تک کا بونس بھی حاصل کریں, تاکہ اسٹیٹ لائف کا تحفظ رہے آپ کے ساتھ اور خوشیاں رہیں ہمیشہ آپ کے پاس. رنگ برنگے لمحوں میں جیتی ہے, ہر بدلتے لمحے بدلتی ہے, بکھرتی ہے, سنورتی ہے. یہ ہے زندگی جو لمحوں سے بنتی ہے, اور زندگی کے انہی لمحوں میں 50 سال سے آپ کے ساتھ اینگرو جگ دے بدل. اورینٹ LED ڈسپلے ہر گھر میں چلے جب اسپیشل پرائز آفر ملے. اب 32 انچ اورینٹ LED TV 25,999 روپے اور 40 انچ صرف 35,999 روپے میں. اورینٹ. آج میں آپ کو بتاؤں گی دل میں اکاؤنٹ کھولنے کے طریقے, کہ آپ کسی کے دل میں اکاؤنٹ کیسے کھولیں گے. مسکراہٹیں پھیلانے سے بالکل ایسے ہی رکھتا ہے الائٹ بینک بھی آپ کا خیال, تاکہ کھل جائے آپ کے دل میں ہمارا اکاؤنٹ. کیا سمجھے؟ کتنے کا ہے؟ ₹4,499 میں X6i 4 انچ کی اسکرین کے ساتھ, اور 3.5 انچ کی اسکرین میں X2i ₹3,990, اور X2 میوزک ₹4,100.
मुल्क भर में बिजली के बहरान के खात्मे के लिए तवानाई के मंसूबे कामयाबी से तकमील की जानिब रवां दवा हैं। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, सीबैक की एक कड़ी, 1320 मेगावाट साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट एक अहम संग मील है। जुलाई 2015 में प्रोजेक्ट के आगाज से वजीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ की अनथक काविशों के नतीजे में इस मंसूबे पर तेजी से काम जारी है। इंशाअल्लाह दिसंबर 2017 में 1320 मेगावाट साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट की तकमील का हदफ हासिल कर लिया जाएगा। साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट बिजली के बहरान के खात्मे में मुआविन, महकमा तवानाई, हुकूमत पंजाब। अब जुगाड़ नहीं, वोल्टा चलेगी, क्योंकि वोल्टा है पाकिस्तान की सबसे ज्यादा चलने वाली बैटरी। अब कार में 10 माह मुफ्त तब्दीली की गारंटी के साथ। वोल्टा, जुगाड़ का तोड़। अब चलेगा पाकिस्तान। क्या कर रहे हो? वो आता ही होगा। नहीं आएगा। हर रिश्ता चाहे कुछ स्पेशल, मीफे स्पेशल। चंद आदादो शुमार, एक मवाजना। ज़र मुबादला के ज़खायर मार्च 2013 $4.5 अरब, अक्टूबर 2015 $20 अरब। पेट्रोल की कीमत मार्च 2013 $113 फी लीटर, अक्टूबर 2015 $74 फी लीटर। इक्तिसादी शरह नमू औसतन मार्च 2013 2%, अक्टूबर 2015 4.5%। डॉलर की कीमत मार्च 2013 $110, अक्टूबर 2015 $104। बिजली की पैदावार मार्च 2013 42%, अक्टूबर 2015 65%। लोड शेडिंग का दौरानिया मार्च 2013 12 ता 18 घंटे, अक्टूबर 2015 6 ता 8 घंटे। तामीर और तरक्की को जिताएं, 11 अक्टूबर को शेर पर मोहर लगाएं। Q Mobile i6i, 5.1 Android Lollipop quad-core processor, 5-inch IPS display, 768 MB RAM for faster browsing, 3G enabled, 5-megapixel back camera. I'm Shahid Kapoor. I know it. To you, Q Mobile i6i, beyond your imagination. चंद आदादो शुमार, एक मवाजना। ज़र मुबादला के ज़खायर मार्च 2013 $4.5 अरब, अक्टूबर 2015 $20 अरब। पेट्रोल की कीमत मार्च 2013 $113 फी लीटर, अक्टूबर 2015 $74 फी लीटर। इक्तिसादी शरह नमू औसतन मार्च 2013 2%, अक्टूबर 2015 4.5%। डॉलर की कीमत मार्च 2013 $110, अक्टूबर 2015 $104। बिजली की पैदावार मार्च 2013 42%, अक्टूबर 2015 65%। लोड शेडिंग का दौरानिया मार्च 2013 12 ता 18 घंटे, अक्टूबर 2015 6 ता 8 घंटे। तामीर और तरक्की को जिताएं, 11 अक्टूबर को शेर पर मोहर लगाएं। बिल का तो वाइफ ने लगा दिया, खुशियों का रिमाइंडर कौन लगाएगा? इसलिए याद से स्टेट लाइफ पॉलिसी बहाल करवा लें, क्योंकि आखिरी चंद दिन बाकी हैं। अगर आपकी पॉलिसी 2010 से लैप्स हो चुकी है तो 31 अक्टूबर 2015 तक इसे बहाल करवाएं और लेट फीस की मुकम्मल माफी के साथ साथ पॉलिसी के आगाज से लेके अब तक का बोनस भी हासिल करें, ताकि स्टेट लाइफ का तहफ्फुज रहे आपके साथ और खुशियां रहें हमेशा आपके पास। मुल्क भर में बिजली के बहरान के खात्मे के लिए तवानाई के मंसूबे कामयाबी से तकमील की जानिब रवां दवा हैं। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, सीबैक की एक कड़ी, 1320 मेगावाट साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट एक अहम संग मील है। जुलाई 2015 में प्रोजेक्ट के आगाज से वजीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ की अनथक काविशों के नतीजे में इस मंसूबे पर तेजी से काम जारी है। इंशाअल्लाह दिसंबर 2017 में 1320 मेगावाट साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट की तकमील का हदफ हासिल कर लिया जाएगा। साहिवाल कोल पावर प्रोजेक्ट बिजली के बहरान के खात्मे में मुआविन,
मुआविन महकमा तवानाई हुकूमत पंजाब। आज मैं आपको बताऊंगी दिल में अकाउंट खोलने के तरीके कि आप किसी के दिल में अकाउंट कैसे खोलेंगे वक्त पर किसी के काम आने से। बिल्कुल ऐसे ही रखता है एलाइड बैंक भी आपका ख्याल, ताकि खुल जाए आपके दिल में हमारा अकाउंट। क्या समझे? बेहतरीन कौमी और बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटियों में गरीब वालिदैन के ज़हीन बच्चे आज डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और आला तरीन पेशावराना शोबाजात में नाम कमा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ के विजन के मुताबिक मेहनत कशों के मुस्तहिक बच्चों की हौसला अफजाई और जदीद उलूम तक रसाई के लिए 14 अरब रुपए का जनूबी एशिया में अपनी नौयत का सबसे बड़ा पंजाब एजुकेशनल एंडाउमेंट फंड मुख्तस किया गया है। इस बच्चे नूं शहबाज शरीफ ने कंप्यूटर भी दिता है, फिर नाल पैसे दिते गए ने ते ओ पैसों नाल फिर इनके अगे पढ़ाई चलती रही। अब तक 5 अरब 61 करोड़ रुपए मालियत के 1 लाख वज़ाइफ मुल्क भर के ज़हीन और मुस्तहिक तलबा और तालिबात को दिए जा चुके हैं। वज़ीर आला वतन अजीज को जहालत के अंधेरों से निकालना चाहते हैं। मैं अपना गोल्ड मेडल वज़ीर आला के नाम करना चाहती हूँ। चिट्ठियां स्कीम वाले की तरफ से उधर सबब ना लिखा था कि शहबाज शरीफ ने यह अदारा खोलिया, तुसी परेशान ना हो, बच्ची ताड़ी मेहनत करेगी पढ़ेगी। ये बच्चे और बच्चियां आज आपके सामने खड़ी हैं, ये कोई अमीरजादों के बच्चे नहीं हैं, ये कौम के करोड़ों वालिदैन के बच्चों और बच्चियों की नुमाइंदगी कर रही हैं जो अजीम पाकिस्तानी हैं। इस कौम को बनाने में उनका खून शामिल है। पीफ का जो सालाना जो फंड है उसको 2 अरब रुपए से बढ़ाकर सालाना 4 अरब में कर रहा हूं। पंजाब एजुकेशनल एंडाउमेंट फंड हुकूमत पंजाब। वेलकम बैक। और अब हम बात करते हैं मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बराए NA 122 अयाज सादिक साहब से। अस्सलाम वालेकुम अयाज सादिक साहब। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आमिर साहब? जी बहुत बहुत शुक्रिया, मैं खैरियत से हूँ। अयाज सादिक साहब, इस वक्त NA 122 में जो इलेक्शन कैंपेन है अपने अरूज पर है और दोनों तरफ से ज्यादा ग्रुप्स की और छोटी छोटी पार्टियों की हमायत हासिल करने की भी कोशिश हो रही है। तो आपने भी पिछले 1-2 दिन में बहुत से ग्रुप्स की हमायत हासिल की है। JUP नूरानी ग्रुप, सफदर अब्बासी साहब की भी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और भी दूसरे ग्रुप्स की आप हमायत ले रहे हैं। आप कुछ दबाव में नजर नहीं आ रहे? जी हामिद भाई, अल्लाह ताला की मेहरबानी है। मैं जब 2002 में भी इमरान खान साहब के खिलाफ लड़ा था, जब इमरान खान साहब मुशर्रफ साहब के बहुत चहीते थे, तो तब भी दबाव नहीं लिया था। और 2013 में जब सुनामी और उरूज पे थी, तब भी अल्लाह ताला की मेहरबानी से, मेरा ख्याल है शायद मेरी तबीयत ऐसी है कि मैं इतनी जल्दी दबाव नहीं लेता या मैं गुस्से में नहीं आता या रिएक्ट नहीं करता, तो उसकी वजह से शायद है। बट अल्लाह ताला का जितना शुक्र करूं मैं कम है। मैं तो बहुत ही एक मामूली छोटा सा एक वर्कर हूं, मगर शुक्र अल्लाह ताला के, आई एम वेरी कॉन्फिडेंट। अच्छा, इज्जत और जिल्लत तो अल्लाह ताला के हाथ में होती है और बड़ी बात है कि आप दबाव में भी नहीं आते। लेकिन इस वक्त क्योंकि NA 122 पर पूरे नेशनल और अब तो इंटरनेशनल मीडिया का भी फोकस होता जा रहा है, तो एक सवाल ये किया जा रहा है कि बोथ अयाज सादिक साहब और अलीम खान साहब दोनों का ताल्लुक NA 122 से नहीं है, दोनों की रेजिडेंस यानी कि रहायश का यहाँ पर नहीं है और इसकी वजह से आप यहाँ के जो लोगों के मुकामी मसाइल है उस पर तवज्जो नहीं दे पाते। तो इस पर आप क्या कहेंगे कि आप और अलीम खान दोनों ही आउटसाइडर हैं? हामिद साहब, इसी इलाके में मैं पैदा हुआ, यहीं पे बड़ा, यहीं पे पला, यहीं पे इन्हीं ग्राउंडों में खेला, इन्हीं कार्सन और ग्रिफिन की ग्राउंडों में क्रिकेट खेली और यहीं रहे और यहाँ रिश्तेदारियां भी अभी हैं, वो सारा कुछ है वहाँ घड़ी शाह। मेरा हॉस्पिटल भी अभी वहीं पे है, जहाँ के मेरा पॉलिटिकल ऑफिस भी है उसके साथ ही, वो सब कुछ वहीं पे। खान साहब का जरूर ताल्लुक या टाउनशिप से है या डिफेंस से, मगर मेरा तो रिश्तेदारियां, अजीजदारियां, रहना, उठना, बैठना, बड़ा सब यहीं पे हुआ। पहले मोहम्मद नगर था, उसके बाद घड़ी शाह था, तो यहाँ पे सारा वक्त गुजारा है मैंने। तो अपना बचपन से क्या, बल्कि मेरी शादी भी हुई तो मैं वहीं उधर ही था और उसी में रहा और वहीं पे मैंने सियासत का भी आगाज किया, जहाँ के मेरे बुजुर्गों ने सियासत का, मेरे दादा ने किया था सियासत का आगाज। जी ठीक है। अच्छा अयाज सादिक साहब, आपने अपने हॉस्पिटल का जिक्र किया, तो अलीम खान साहब भी आजकल अपने एक हॉस्पिटल का जिक्र कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब वो सूबाई वजीर थे तो उन्होंने मियां मीर हॉस्पिटल
جو ہے وہ تعمیر کروا دیا تھا، اس کا سنگ بنیاد بھی رکھا گیا تھا، لیکن آپ اس کا افتتاح نہیں ہونے دے رہے، اس کو آپریشنل نہیں کروا رہے. وہ 100 سے زیادہ بیڈز کا ہاسپٹل ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ میر صاحب، یہ ہاسپٹل بن کے یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. اس کا ایشو یہ تھا کہ انہوں نے ہاسپٹل تو بنا دیا، مگر اس میں انہوں نے رستہ اس کا نہیں نکالا. وہ لینڈ لاکڈ ہے، جو رستہ ہے اس پہ 2 گاڑیاں بڑی مشکل سے گزرتی ہیں، اور اگر وہاں وہ رش ہو گیا تو وہاں لینڈ ایکوزیشن کا ایشو چل رہا ہے. کچھ لوگوں کے پاس گورنمنٹ کی زمین کا قبضہ ہے، کچھ وہ منیمم وہ کر کے منیمم ایکوزیشن کر کے گورنمنٹ کرنا چاہ رہی ہے، اور میرا خیال ہے آنے والے کچھ مہینوں میں وہ بھی انشاءاللہ آپریشنل ہو جائے گا. بٹ لینڈ ایکوزیشن کا ایشو چل رہا ہے، کچھ لیٹیگیشن بھی تھوڑی سی چل رہی ہیں اس میں. اچھا، آپ کافی اور میرا جو ہاسپٹل ہے وہ پرائیویٹ ہے، وہ میں کیا یہاں پہ بتاؤں، وہ تو 1994 سے چل رہا ہے، بٹ وہ ایک اچھا ایشو ہے. ایاز صادق صاحب، یہ جو آپ کا علاقہ ہے، یہاں پر تقریباً آپ 10 سے زیادہ عرصہ ہو گیا آپ اس علاقے میں ہیں، MNA ہیں، تو علیم خان صاحب جو ہیں وہ آج کل یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ جی ایاز صادق صاحب بتائیں کہ اس علاقے میں یعنی 122 میں آپ نے کون سا ایسا بڑا عوام کے لیے پروجیکٹ شروع کروایا ہے جس پہ کہ آپ فخر کر سکتے ہیں؟ جی حامد میر صاحب، علامہ اقبال روڈ جو کینٹ اور صدر کو جوائن کرتی ہے ریلوے اسٹیشن سے، یہاں ہیوی ٹریفک ہے جو اسٹیشن سے نکل کے جاتا ہے ان علاقوں میں. یہ 1947 کے بعد 2013 میں ہم نے کمپلیٹ کرایا. 1947 کے بعد یہ ٹوٹی سڑک تھی، کھڈے تھے، یہاں سیور کا سسٹم ناقص تھا، پرانا آبسلیٹ ہو گیا تھا، ڈرنکنگ واٹر کا ایشو تھا، انکروچمنٹس تھی. ہم نے سب انکروچمنٹس ہٹا کے یہ ایک میجر پروجیکٹ بنایا. اس کے بعد فیروزپور روڈ فیروزپور روڈ کے اوپر یہ جو پروجیکٹ بنا ہے میٹرو کا، یہ بھی میرے حلقے سے. اس کے بعد ایک LOS کا نالا ہوتا تھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا بچپن میں، جو LOS سے ملتان روڈ، فیروزپور اور ملتان روڈ کو کنیکٹ کرتا تھا. اس نالے میں ہر سال 4-5 بچے گر کے ڈوب جاتے تھے اور اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو جاتے تھے. اور یہاں اتنی زیادہ اس میں سمیل تھی اور مچھر اور بیماری تھی کہ 2-3 کلومیٹر کا جو ریڈیس ہے اس میں یہ بیماری پھیلتی تھی فیومز کی وجہ سے بھی. وہ کمپلیٹ ہوا ہے اور شاندار پروجیکٹ ہے. ڈیفینس مین بولیوارڈ گلبرگ، اس سے وہ بہتر پروجیکٹ ہے. ایک یہ پروجیکٹ ہے. اب اورنج لائن کا پروجیکٹ میرے حلقے کے دونوں سائڈوں سے جا رہا ہے. ملتان روڈ سے ہوتا ہوا بورڈ والے چوک سے ہوتا ہوا میرے حلقے کو ٹچ کرے گا اور GT روڈ پہ پھر میرے حلقے کے وہاں سے گزرے گا. اس کے علاوہ ہمارا پانی کا ایشو تھا. بے شمار علاقوں میں ہم نے پانی کی جو ڈرنکنگ واٹر کے پائپ لائنز ہیں جو سیف واٹر کا ہے وہ ڈلوائی ہیں، ٹیوبویلز لگوائے ہیں، ٹرانسفارمرز لگوائے ہیں. تو یہ چیزیں تو ساتھ ساتھ چلتی ہیں. ایک ہماری پاپولیشن جو ہے، آپ یہ تو چیز مانیں گے کہ پہلے بڑے گھر ہوتے تھے، پھر فیملیز ڈیوائیڈ ہونے کے بعد اب اس کی پارٹیشنز ہو گئی، لوگوں نے گھروں کے پورشنز بیچنے شروع کر دیے، نمبرز انکریز ہوتے گئے. پرانی جو چیزیں وہ آہستہ آہستہ ریپلیس ہو رہی. تو یہ تو میرا خیال ہے چیزیں چلتی رہیں گی. جب یہ کمپلیٹ ہوں گی تو پتہ چلے گا جو پھر پرانی 10-15 سال 20 سال پہلے جو چیزیں ہوئی تھیں وہ بھی شارٹیج ہو گئی. نمبر آف ہاؤسز انکریز ہو گئے، اس لیے ایکسٹرا ٹیوبویلز لگوانے پڑ گئے ہیں. اور بجلی کا بھی یہی حال ہے کہ نمبر آف میٹرز اور کنیکشنز ایکسٹرا ہو گئے، ٹرانسفارمرز کی بھی شارٹیج. سو یہ کنٹینیوس پروسیس رہے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو کہیں کہ جی ہاں یہ کمپلیٹ ہو گیا اب اس سے آگے نہیں جائے گا. تو یہ کنٹینیوس ہے. مجھے یہ نہیں سمجھ آتی ہے. یہ ایک بات کرتے ہیں، ایک طرف کہتے ہیں کہ کچھ نہیں انہوں نے خرچ کیا، دوسری طرف کہتے ہیں اربوں روپے لاہور کے اوپر خرچ کر رہے ہیں. پہلے ان سے پوچھیں تو یہ کہنا کیا چاہتے ہیں، کنفیوژن کیا ہے ان کے ذہن میں. اچھا یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب تو بہت کھل کر NA 122 میں کمپین میں حصہ لے رہے ہیں اور وہ پارٹی کے ہیڈ ہیں. آپ کی پارٹی کے ہیڈ ہیں نواز شریف صاحب اور وہ وزیر اعظم ہیں، وہ حصہ نہیں لے سکتے. تو آپ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر عمران خان صاحب حصہ لے رہے ہیں تو نواز شریف صاحب کو بھی اجازت ملنی چاہیے؟ اور تحریک انصاف کو تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں کہ اگر نواز شریف صاحب بھی آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. میر صاحب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے 2002 میں نے عمران خان صاحب کو ہرایا اور پھر 2013 میں. ایشو جو ہے نا وہ ہم میرا خیال اگر سمجھنے کی کوشش کریں، ایشو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا ایگو کا مسئلہ بن گیا ہے، انا کا مسئلہ بن گیا ہے. ان کو یہ ہضم نہیں ہو رہا کہ ایک مسلم لیگ نون کے چھوٹے سے کارکن نے جس کی بڑی معمولی حیثیت ہے، اس نے ایک پارٹی کے سربراہ کو جو عرش تک پہ بیٹھے ہیں ان کو کس طرح یہاں پہ ہرا دیا. اور نہ صرف میرے الیکشن کی بات ہے، وہ تو جو پاکستان کے لوگوں نے عوام نے مینڈیٹ دیا
مسلم لیگ نون کو، اس کو بھی ماننے کو نہیں تیار. سو ان کا تو انا کا مسئلہ ہے، ان کا کوئی نہیں، انہوں نے ذاتی لے لیا ہے اپنی ذات کے اوپر، اور وہ یہ بھول گئے کہ پاکستان کی بھی ایک اہمیت ہے، ووٹر کی بھی اہمیت ہے، ووٹر کے مینڈیٹ کی ایک اہمیت ہے. اس سلسلے کو چلانا چاہیے، مگر وہ صرف انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. نہ صرف NA 122 بٹ پورا الیکشن جو 2013 کا ہے، سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ آ گیا، ان چیزوں سے کلیئرٹی بھی آ گئی، مگر وہ پھر بھی انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ میری انالیسز ان کے بارے میں. دوسرا، ایک تو علیم خان صاحب لڑ رہے ہیں اور دوسری طرف عمران خان صاحب. میری تو لڑائی دونوں سے ہے، عمران خان صاحب سے اور علیم خان صاحب سے. میں تو وہ ویڈیو دیکھی تھی، عمران خان صاحب اریٹیٹ ہو جاتے ہیں ورکر سے، وہ کونی شونی مار رہے ہیں، اپنے ورکر کو ہٹا رہے ہیں، پیچھے کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر کروں کہ وہ لیڈر جو لوگوں سے ہاتھ ملانا نہیں گوارا کرتے، وہ چھوٹے چھوٹے دفتروں کی وارڈ لیول پہ آ کے، یونین کاؤنسل لیول پہ آ کے چھوٹے چھوٹے دفتروں کے فیتے کاٹ رہے ہیں اور وہ وہاں کیمپین کر رہے ہیں. تو میری تو دونوں سے لڑائی ہے، دو لوگوں سے لڑائی ہے، عمران خان صاحب سے بھی اور علیم خان صاحب سے. الیکشن کی لڑائی ویسے میری لڑائی. اچھا، جو آپ کے الیکشن کمپین کے جو جلسے ہو رہے ہیں تو اس میں دیکھا کہ خواتین بھی جو ہیں وہ بھی بڑی ایکٹیو ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ PTI کی طرف سے تو خواتین میں کمپین کر رہی ہیں ریحام خان صاحبہ، لیکن آپ اگر خواتین کا جلسہ کرتے ہیں تو اس سے خطاب کرتے ہیں میاں حمزہ شہباز شریف صاحب. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اگر خواتین کا جلسہ ہے تو اس میں اگر ادھر اس طرف ریحام خان ہے تو آپ کی طرف سے بھی کوئی خاتون لیڈر جو ہے اس کو جلسے سے خطاب کرنا چاہیے؟ میری بیگم اور ان کے ساتھ خواتین ڈور ٹو ڈور جا رہی ہیں اور انہوں نے کوئی ایک گھر نہیں چھوڑا جہاں وہ گھروں میں پھر لیے. اور وہ جو ہماری مین کارنر میٹنگز ہیں اور چھوٹے جلسے ہیں وہ میری بیگم خود کر رہی ہیں. اور یہ بڑا جو کنونشن ہے وہ حمزہ صاحب نے کیا. مجھے بھی کئی جگہ جانا پڑتا ہے جہاں کے خواتین ہوتی ہیں اور ان کا ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جی میں بھی آ کے ان سے بات کروں، تو میں بھی کر رہا ہوں. سو یہ میرا خیال ہے ہماری 3-4 ٹیمیں بنی ہوئی ہیں جہاں جا کے یہ ہماری کیمپین کو لک آفٹر کر رہے ہیں. حمزہ صاحب علیحدہ کر رہے ہیں، بیگم میری کر رہی ہیں. حمزہ صاحب نے اب یہ جو کنونشن کیا، بیگم میری علیحدہ کر رہی ہیں. زیادہ تر لیڈیز کو ہم پریفر کر رہے ہیں کہ لیڈیز کے ساتھ ہی کریں کیمپین، بٹ مجھے بھی بلا لیتے ہیں، میں بھی جاتا ہوں. تو آپ کو ایسا نہیں لگ رہا کہ ریحام خان صاحبہ کی وجہ سے آپ کو کچھ فرق پڑ سکتا ہے؟ ریحام خان صاحبہ کی وجہ سے ہری پور نہ ہو جائے گی. اچھا چلیں. اچھا، اب آخر میں مجھے ذرا یہ بتا دیں کہ جو ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا الزام ہے دونوں طرف لگ رہا ہے، یعنی PTI پہ بھی لگ رہا ہے اور PMLN پہ بھی لگ رہا ہے. اور میں نے علیم خان صاحب سے پوچھا کہ جی آپ کے سپورٹرز جو ہیں وہ اپنے پوسٹرز اور بینرز میں جنرل راحیل شریف کی تصویر کیوں لگاتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب میں کہا کہ جی نون لیگ والے بھی راحیل شریف صاحب کی تصویر لگا رہے ہیں. تو یہ دو چھوٹے چھوٹے جواب دے دیں کہ ایک تو راحیل شریف صاحب کی تصویر لگانا آپ کے لیے درست ہے یا نہیں ہے، اور ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی سب کو نظر آ رہی ہے کہ ہو رہی ہے، ادھر وہ بھی کر رہے ہیں اور آپ بھی کر رہے ہیں، تو اس کا آپ کو خیال نہیں کرنا چاہیے الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کا؟ میر صاحب، جہاں تک ضابطہ اخلاق کا تعلق ہے، الیکشن کمیشن کے رولز چینج کرنے پڑیں گے. میں تو غریب آدمی ہوں، سفید پوش ہوں، میں اس طرح کا الیکشن نہ لڑ سکتا ہوں، نہ افورڈ کر سکتا ہوں. یہ میں چوتھا الیکشن لڑ رہا ہوں. یہاں میرے حلقے میں جو میرے تعلقات بنے ہیں، جو دوستیاں بنی ہیں، جو ہماری تنظیمیں ہیں، وہ ایک دفتر کی جگہ 2-3 دفتر کھول رہے ہیں. ہمارے چیئرمین کے امیدوار، وائس چیئرمین کے، کاؤنسلرز کے، لیڈیز کے، یوتھ کے، لیبر کے، وہ سب دفتر کھول رہے ہیں. اور وہ لوگ جنہوں نے جب 2002 کا الیکشن تھا، جب خوف زدہ سے مشرف صاحب کی آمریت میں لوگ تب جنہوں نے دفتر کھولے تھے، وہ ابھی تک ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، انہوں نے یہ دفتر کھولے ہیں. جہاں تک آپ نے فوج کا تعلق کی بات کی، ہم نے کہیں نہیں لگائے، ان کے پوسٹر پہ ضرور لگے ہیں. یہ جو ہمارے سپورٹر ہیں ان کا آپ کہیں بھی نہیں دیکھیں گے کہ انہوں نے کسی طرح کا اس طرح کا لگایا. مگر میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا کہ اگر پیسہ الیکشن جتاتا تو علیم خان صاحب کبھی کوئی الیکشن نہ ہارتے اور میں کبھی کوئی الیکشن نہ جیتتا. تو آپ کو یقین ہے کہ آپ جیت رہے ہیں؟ علیم خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ 20 سے 30 ہزار ووٹوں کی لیڈ سے جیت جائیں گے. وہ میرا کہہ رہے ہوں گے کہ میں 20 سے 30 ہزار ووٹ کی لیڈ سے جیتوں گا، وہ اپنا نہیں کہہ رہے ہوں گے. میر صاحب جو چینج مجھے نظر آیا، جو لوگ 2013 میں بھٹک گئے تھے، جو لوگ سونامی سے بہت امپریس ہو گئے تھے، ان کی جو واپسی ہوئی ہے کہ جی کہ ہم واپس کام کرنا چاہتے ہیں، دہشت گردی کے خلاف تسلسل چاہتے ہیں، چین کی سرمایہ کاری آ رہی ہے، بہتری آ رہی ہے، اس سے جاب کریشن ہوگی، نوکریاں ملیں گی.
लोग देख रहे हैं कि किसी सिम्त में हुकूमत जा रही है, और चीन की हुकूमत ने भी पहली दफा पाकिस्तान की हुकूमत पर नवाज शरीफ साहब के ऊपर इत्मीनान करते हुए ये किया। फिर शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी, जिस तरह बिजली 14 घंटे से अब 4 घंटे पे आ गई है, ये इश्यूज लोग हमसे बात भी करते हैं, रिलेट भी करते हैं। और वो जो इमरान खान साहब का पीक पीरियड था 2013, उसमें अगर इमरान खान साहब नहीं जीत सके तो अल्लाह ताला की मेहरबानी से अब मुझे नजर आ रहा है हमने बहुत बेहतरी है तब में और अब में। बहुत बहुत शुक्रिया सरदार याद सादिक साहब। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार NA122 के हमारे साथ गुफ्तगू कर रहे थे। और अब हम एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हम NA122 का जो ज़िमनी इलेक्शन है इसमें हिस्सा लेने वाले एक और उम्मीदवार से बात करेंगे। वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। बेहतरीन कौमी और बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटियों में गरीब वालिदैन के ज़हीन बच्चे आज डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और आला तरीन पेशावराना शोबाजात में नाम कमा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ के विजन के मुताबिक मेहनत कशों के मुस्तहिक बच्चों की हौसला अफजाई और जदीद उलूम तक रसाई के लिए 14 अरब रुपए का जनूबी एशिया में अपनी नौयत का सबसे बड़ा पंजाब एजुकेशनल एंडाउमेंट फंड मुख्तस किया गया है। इस बच्चे नूं शहबाज शरीफ ने कंप्यूटर भी दिता है, फिर नाल पैसे दिते गए ने ते ओ पैसों नाल फिर इनके अगे पढ़ाई चल रही है। अब तक 5 अरब 61 करोड़ रुपए मालियत के 1 लाख वज़ाइफ मुल्क भर के ज़हीन और मुस्तहिक तलबा और तालिबात को दिए जा चुके हैं। वज़ीर आला वतन अजीज को जहालत के अंधेरों से निकालना चाहते हैं। मैं अपना गोल्ड मेडल वज़ीर आला के नाम करना चाहती हूँ। चिट्ठी आई टीम वाले की तरफ से ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਦਾ ਕਿ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੇ ਇਹ ਅਦਾਰਾ ਖੋਲਿਆ, ਤੁਸੀਂ परेशान ना हो, बच्ची ताड़ी मेहनत करेंगे पढ़ेगी। ये बच्चे और बच्चियां आज आपके सामने खड़ी हैं, ये कोई अमीरजादों के बच्चे नहीं हैं, ये कौम के करोड़ों वालिदैन के बच्चों और बच्चियों की नुमाइंदगी कर रही हैं जो अजीम पाकिस्तानी हैं। इस कौम को बनाने में उनका खून शामिल है। पीफ का जो सालाना जो फंड है उसको 2 अरब रुपए से बढ़ाकर सालाना 4 अरब में कर रहा हूं। पंजाब एजुकेशनल एंडाउमेंट फंड, हुकूमत पंजाब। अब जुगाड़ नहीं, वोल्टा चलेगी, क्योंकि वोल्टा लाया पाकिस्तान में पहली बार एडवांस टेक्नोलॉजी मेंटेनेंस फ्री VRLA मोटरसाइकिल बैटरी। न पानी की फिक्र, न चार्जिंग का मसला। वोल्टा, जुगाड़ का तोड़। चंद आदादो शुमार, एक मवाजना। ज़र मुबादला के ज़खायर मार्च 2013 $4.5 अरब, अक्टूबर 2015 $20 अरब। पेट्रोल की कीमत मार्च 2013 113 रुपए फी लीटर, अक्टूबर 2015 74 रुपए फी लीटर। इक्तसादी शरह नमू औसतन मार्च 2013 2%, अक्टूबर 2015 4.5%। डॉलर की कीमत मार्च 2013 110 रुपए, अक्टूबर 2015 104 रुपए। बिजली की पैदावार मार्च 2013 42%, अक्टूबर 2015 65%। लोड शेडिंग का दौरानिया मार्च 2013 12 ता 18 घंटे, अक्टूबर 2015 6 ता 8 घंटे। तामीर और तरक्की को जिताएं, 11 अक्टूबर को शेर पर मोहर लगाएं। कितने का है? ₹4,499 में X6i 4 इंच की स्क्रीन के साथ और 3.5 इंच की स्क्रीन में X2i ₹3,990 और X2 म्यूजिक ₹4,100। बेहतरीन कौमी और बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटियों में गरीब वालिदैन के ज़हीन बच्चे आज डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और आला तरीन पेशावराना शोबाजात में नाम कमा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ के विजन के मुताबिक मेहनत कशों के मुस्तहिक बच्चों की हौसला अफजाई और जदीद उलूम तक रसाई के लिए 14 अरब रुपए का जनूबी एशिया में अपनी नौयत का सबसे बड़ा पंजाब एजुकेशनल एंडाउमेंट फंड मुख्तस किया गया है। इस बच्चे नूं शहबाज शरीफ ने कंप्यूटर भी दिता है, फिर नाल पैसे दिते गए ते ओ पैसों नाल फिर इनके अगे पढ़ाई चल रही है। अब तक
5 अरब 61 करोड़ रुपए मालियत के 1 लाख वज़ाइफ मुल्क भर के ज़हीन और मुस्तहिक तलबा और तालिबात को दिए जा चुके हैं। वज़ीर आला वतन अजीज को जहालत के अंधेरों से निकालना चाहते हैं। मैं अपना गोल्ड मेडल वज़ीर आला के नाम करना चाहती हूँ। चिट्ठी आई चीफ वाले की तरफ से ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਦਾ ਕਿ ਸ਼ਬਾਸ਼ ਟੀਮ ਨੇ ਇਹ ਅਦਾਰਾ ਖੋਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਾ ਹੋ ਬੱਚੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇਗੀ पढ़े। ये बच्चे और बच्चियां आज आपके सामने खड़ी हैं। ये कोई अमीरजादों के बच्चे नहीं हैं। ये कौम के करोड़ों वालिदैन के बच्चों और बच्चियों की नुमाइंदगी कर रही हैं जो कि अजीम पाकिस्तानी हैं। इस कौम को बनाने में उनका खून शामिल है। पीफ का जो सालाना जो फंड है उसको 2 अरब रुपए से बढ़ाकर सालाना 4 अरब में कर रहा हूं। पंजाब एजुकेशनल एंडाउमेंट फंड, हुकूमत पंजाब। रंग बिरंगे लम्हों में जीती है, हर बदलते लम्हे बदलती है, निखरती है, संवरती है। ये है जिंदगी जो लम्हों से बन रही है और जिंदगी के इन्हीं लम्हों में 50 साल से आपके साथ एंग्रो जग दे बदल। चंद आदादो शुमार, एक मवाजना, ज़र मुबादला के ज़खायर मार्च 2013 $4.5 अरब, अक्टूबर 2015 $20 अरब, पेट्रोल की कीमत मार्च 2013 113 रुपए फी लीटर, अक्टूबर 2015 74 रुपए फी लीटर। इक्तिसादी शरह नमू औसतन मार्च 2013 2%, अक्टूबर 2015 4.5%, डॉलर की कीमत मार्च 2013 110 रुपए, अक्टूबर 2015 104 रुपए। बिजली की पैदावार मार्च 2013 42%, अक्टूबर 2015 65%। लोड शेडिंग का दौरानिया मार्च 2013 12 ता 18 घंटे, अक्टूबर 2015 6 ता 8 घंटे। तामीर और तरक्की को जिताएं, 11 अक्टूबर को शेर पर मोहर लगाएं। वेलकम बैक। और अब हम बात करेंगे NA 122 लाहौर से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार बैरिस्टर आमिर हसन साहब से। इन्होंने 2013 के इलेक्शन में भी हिस्सा लिया था। अस्सलाम वालेकुम आमिर हसन साहब। जी अस्सलाम वालेकुम मीर साहब। जी आमिर हसन साहब, ये बताइए कि आप भी NA 122 में इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये बताएं कि ये वो हल्का है जहां पर किसी जमाने में बेनजीर भुट्टो साहबा ने इलेक्शन लड़ा था, 53,000 वोट उन्होंने लिए थे, और साथ वाला जो हल्का था वहां पे शेख रशीद साहब जो बाबा सोशलिज्म थे, साइकिल पे कैंपेन चलाया करते थे, उन्होंने भी इलेक्शन लड़ा, वो भी जीत गए थे। 54,000 कुछ 100 वोट उन्होंने भी लिए थे। तो क्या वजह है कि अब ये जो हल्का है यहाँ पे पीपल्स पार्टी ने एक साइकिल वाले को वोट दिया था, वो जीत गई, लेकिन आपने जब 2013 में इलेक्शन लड़ा तो आपको 2,500 वोट बड़ी मुश्किल से मिले। इस हल्के में पीपल्स पार्टी के डिक्लाइन की वजह क्या है? शुक्रिया मीर साहब। बात यह है कि जो जिक्र आपने किया कि जब शहीद जुल्फकार अली भुट्टो के अरूज का ज़माना था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक आम आदमी को, शेख रशीद साहब को, जो एक पढ़े लिखे और दरमियाने तबके से थे, उन्हें यहाँ पे टिकट दिया और वो जीते। लेकिन साथ इस वाले हल्के में भुट्टो साहब और मोहतरमा जीतती रहीं। लेकिन मीर साहब इसका इस हल्के का क्या पूरे लाहौर को गहना दिया 1985 की सियासत ने, और पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ आ गई कि सियासत बरादरी के साथ और सरमाए के साथ होगी। और जनरल ज़िया का वो लगाया पौधा जिस बुरे तरीके से आज अपने नुक्ता अरूज पे पहुंच गया। और मेरा गिला यहाँ पे इमरान खान साहब से भी है, जो कहते रहे कि हम लोग तब्दीली लेके आएंगे और नौजवान पढ़े लिखे मिडिल क्लास आएंगे, लेकिन जिस बुरे तरीके से पामाल इस दफ़ा आम आदमी के हकूक़ हो रहे हैं, गरीब के हकूक़ हो रहे हैं, और बताया जा रहा है कि ये सरमायादारों के मुकाबला है दरमियान, और इसमें अवाम कहीं नज़र नहीं आते। मीर साहब, जिस तरह 2013 के इलेक्शन में प्रो दहशतगर्द कुव्वतों को दिखाया गया कि लाहौर उनका है, अब ये दिखाने की कोशिश की जा रही है NA 122 में कि ये सरमायादारों का, हालांकि यहाँ पे रेलवे मजदूर रहते हैं, यहाँ पे गरीब रहते हैं, यहाँ पे बहुत पिसा हुआ कुचला हुआ तबका रहता है जो कि मेजॉरिटी में है,
لیکن دکھایا ایسے جا رہا ہے کہ یہاں پہ صرف بینرز کی بدولت، نہیں، لیکن عامر صاحب یہ جو کچلا ہوا طبقہ ہے جو ریلوے کے مزدور ہیں، یہ آپ کے ساتھ کیوں نظر نہیں آ رہے؟ 2013 میں انہوں نے آپ کو الیکشن میں ووٹ کیوں نہیں دیا؟ میر صاحب، ایک تو 2013 کے الیکشن کے جو ریزلٹس رہے ہیں، میرا نہیں خیال کہ اب اس کے اوپر کوئی بھی جماعت مانتی ہے کہ وہ ٹھیک الیکشن تھے، اور اگر انہیں ٹھیک مانا جاتا اور خصوصاً NA 122 کو مانا جاتا تو آج یہاں پہ ضمنی الیکشن نہ ہو رہے ہوتے۔ تو میر صاحب وہ ریزلٹس تو اسی قسم کے تھے، اور جو ہمارے ساتھ حال ہوا، کیمپین ہم کر نہیں سکتے تھے، پروپیگنڈے کی حد تھی ہمارے خلاف، اس کے باوجود میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اب یہ بھی فیصلہ کرنا ہے یہاں کے مزدوروں کو کہ ایک طرف پیپلز پارٹی کی حکومت آپ کی 150% تک تنخواہ بڑھاتی ہے، اور ایک طرف کوئی شخص آپ کو بڑی گاڑی میں بیٹھ کے آ کے 1 مہینے کا راشن دیتا ہے، تو ہم نے کس کے ساتھ جانا ہے؟ میرا بڑے بنیادی سوال ہے میر صاحب، یہاں پہ جو امیدوار کانٹیسٹ کر رہے ہیں میرے محترم ہیں، ایاز صادق صاحب کا اس حلقے سے تعلق نہیں، وہ گلبرگ کے رہائشی ہیں، علیم خان صاحب کا تعلق ڈیفنس سے ہے، تو کیا NA 122 کے لوگ بھیڑ بکریاں ہیں؟ آپ اس حلقے میں رہتے ہیں؟ کوئی شخص اس قابل نہیں کہ ان کی نمائندگی کر سکے؟ آپ اس حلقے میں رہتے ہیں؟ جی، میں ادھر کی جمپال ہوں میر صاحب، میں سمنا آباد بستامی روڈ پہ، ادھر ہی میں پیدا ہوا، ادھر ہی میں ساری زندگی رہا، اور آج بھی میں انہی گلیوں میں رہتا ہوں۔ اچھا، میں اسی حلقے کا ہوں رہنے والا، اور NA 122 اچھا، آپ نے کہا 2013 کے 2013 کے الیکشن رزلٹ کو چھوڑ دیتے ہیں، تو میں چھوڑ دیتا ہوں، 2008 کا الیکشن رزلٹ دیکھ لیتے ہیں۔ تو 2008 کا جو الیکشن تھا اس میں بھی ایاز صادق صاحب جیتے، 79,506 ووٹ تھے، اور ان کے مقابلے پہ جو پیپلز پارٹی کے تھے میاں عمر مصباح الرحمان، انہوں نے 24,993 ووٹ لیے۔ تو 24,000 ووٹ تو پیپلز پارٹی نے 2008 میں بھی لے لیے، تو کیا ابھی آپ 24,000 کا آدھا آپ کو مل جائے گا؟ میر صاحب، جو میں نے کیمپین کی ہے، شاید میں اس حلقہ 122 کے اندر وہ کمرشل ایکٹیویٹی نہیں بنا سکا جیسے کہ دوسرے 2 امیدواروں نے بنائی ہے، لیکن میں نے پولیٹیکل ایکٹیویٹی بنائی ہے، جتنی ڈور ٹو ڈور کیمپین میں نے کی ہے، اور میں نے ایک وہاں پہ لوگوں کے قریب گیا ہوں، کارنر میٹنگز کی ہے، اور میں نے ایک بات کی ہے میر صاحب کہ کیا دولت کے تکبر اور اقتدار کے غرور کے مقابل اگر ایک عام آدمی کھڑا ہو تو کیا عام آدمی اس کے ساتھ چلے گا؟ میں ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر رہا ہوں کیونکہ میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، اور میں اسی طرح ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر رہا ہوں، اور میں نے سامنے لوگوں کے یہ بات رکھی ہے کہ کیا ووٹ اقتدار کی وجہ سے ملے گا، سرمائے کی وجہ سے ملے گا، کردار اور اہلیت کی وجہ سے ملے گا؟ اور میر صاحب، میں آپ کی وساطت سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ میڈیا آج بڑا مضبوط ہے جو لوگوں کی رائے بناتا بھی ہے، میں درخواست کروں گا کہ آپ تینوں کینڈیڈیٹس کو جس طرح باہر کے ممالک میں ڈیبیٹ ہوتی ہے آپ لیں، ہم ایشوز کے اوپر بات کریں، ہم تنقید نہ کریں۔ یہ والا جو ضمنی الیکشن ہے نہ کسی کو پرائم منسٹر بنانے کے لیے ہے نہ کسی کو پرائم منسٹر ہٹانے کے لیے ہے، تو اس کے اندر یہ بات تو ہو سکتی ہے کہ عوام کا حق حاکمیت انہیں لٹایا جائے، جو ادھر کا رہائشی ہو، کوئی عام آدمی ہو، پڑھا لکھا ہو، اہل ہو، کردار کے اوپر ووٹنگ ہو۔ عمران خان صاحب دوسروں کے بارے میں تو کہہ دیتے ہیں دوسری سیاسی جماعتوں کے ورکر زندہ لاشیں ہیں، تو میں امید کروں گا کہ PTI کے ورکر اس دفعہ زندہ لاشیں نہیں بنیں گے، اور وہ عمران خان کے فلسفے کے تحت مجھے پرکھیں گے۔ اگر میں ان کے امیدوار سے زیادہ پڑھا لکھا، زیادہ نوجوان اور زیادہ مڈل کلاس کا ہوں تو پھر میرا حق بنتا ہے کہ مجھے فلسفے پہ پرکھا جائے، مجھے کسی نشان کے ساتھ نہ پرکھا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہم نے جو بھی NA 122 کے حوالے سے اور قومی سیاست کے حوالے سے اہم ترین سوالات تھے، وہ تمام سوالات ان تینوں امیدواروں کے سامنے رکھنے کی کوشش کی۔ کچھ سوالات یقیناً رہ گئے ہوں گے، ہمارے پاس وقت کی کمی ہے، لیکن یہ آپ دیکھ لیں کہ جو الیکشن کمیشن کا ضابطہ اخلاق ہے اس کے اوپر عمل درآمد نہ ہونے کی شکایت جو ہے وہ بالکل ہے، اور یہ امیدواروں سے ہم نے اس پہ بات بھی کی۔ تو یا تو جو الیکشن کمیشن کا جو ضابطہ اخلاق ہے اس میں تبدیلی ہونی چاہیے، اور اگر تبدیلی نہیں ہو رہی تو اس کی جو خلاف ورزی ہے اس پر سختی سے نوٹس لیا جانا چاہیے۔ کیا مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف اور جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ کسی ایسے پڑھے لکھے نوجوان کو ایسے حلقے سے ٹکٹ دیں گی کہ جس کے پاس بہت زیادہ پیسے نہ ہوں؟ تو یہ ایک بہت اہم سوال پیدا ہو رہا ہے، اور یہ صرف NA 122 کے لیے نہیں، یہ پورے پاکستان کے لیے اور ہماری آئندہ کی جو سیاست ہے اس کے لیے بھی یہ سوال ہے، اور یہ سوال جو ہے اس کا جواب جو ہے وہ میرے پاس تو فی الحال نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں اور اگلے الیکشن تک آپ کو اور مجھے مل جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔